अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुकद्दस को अज सरे नौ तामीर करने का फैसला किया। बैतुल मुकद्दस को अज सरे नौ, बैतुल मुकद्दस जो है वो पहली मर्तबा जब फरिश्तों ने काबा बनाया था तो उसके ठीक 40 साल के बाद बैतुल मुकद्दस भी फरिश्तों ने बनाया था। एक रिवायत ये भी है, काबा और बैतुल मुकद्दस के दरमियान 40 साल का फासला। फिर उसके बाद वो टूटता रहा, बनता रहा, जैसे काबे का हाल हुआ। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसको तामीर करना चाहा, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथ पर अल्लाह ने देव को, जिन्नात को मुसख्खर कर दिया था। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो देव होते थे, जिन्नात की एक शक्ल है देव, देव का मतलब शैतान के भी होते, शयातीन भी मुसख्खर थे। तो जो खबीस जिन्नात होते हैं, आप उनको कहते हैं कि दरिया में गोते लगाओ और उससे मोती निकाल के लाओ। अब वो मोती निकाल के लाते और आप जिन्नातों को हुक्म देते कि वो बैतुल मुकद्दस को तामीर करें। अब बैतुल मुकद्दस जब तामीर होता रहा, उसका थोड़ा सा काम बच गया, और थोड़ा सा काम बच गया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वक्त विसाल करीब आ गया। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी लाठी को, अपनी आसा को टेक लगाकर खड़े रहे और जिन्नातों से काम करवाते रहे। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम की उसी हालत में रूह निकल गई, रूह निकाल ली गई और आप यूं ही टेक लगा करके खड़े रहे। आप सोचिए, कोई आसा को टेक लगा करके अगर हल्का सा सो जाए ना, तो आसा भी गिरेगा और वो खुद भी गिरेगा। ये शान नबुव्वत है कि आसा को टेक लगा के रूह निकल गई, लेकिन आप बराबर खड़े रहे और 1 साल तक उसी शान से खड़े रहे। रात को भी फिर जिन्नात काम करते, जब हजरत सुलेमान जाते ही नहीं तो ये रात और दिन काम करते, रात दिन काम पे लगे रहे और ठीक 1 साल में जितना काम बचा था सब मुकम्मल हो गया। अब जब वो काम मुकम्मल हो गया तो अल्लाह ने दीमक को हुक्म दिया कि वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की आसा को चाट ले। तो अंदर से दीमक खाते गए, हत्ता कि वो पूरा आसा चाट गया, खोखला हो गया। तो वो आसा टूटा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम नीचे आए। अब आप मुझे बताएं, 3 दिन में इंसान के अंदर बदबू पैदा होती है, बल्कि 3 दिन तो मैं बहुत मोहतात बोल रहा हूं। बाज मैयतें तो ऐसी होती है कि नहलाने से पहले ही बदबू मारने लगती। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए। लेकिन ये शान नबुव्वत है। 1 साल बारिश हुई, धूप, सर्दी, गर्मी, बरसात सब, लेकिन चेहरे का रंग भी नहीं बदला। ये कुदरत कह रही, कुदरत कुरान की आयत है। लोग कहते हैं नबी मरकर मिट्टी में मिल गए। सोचिए तो सही, मरकर मिट्टी में मिल गए, क्या कहते हैं लोग? शऊर क्या है लोगों को? कुरान कह रहा है कि सुलेमान आसा कर टेक लगाकर बादे विसाल रूह निकलने के बाद भी 1 साल तक खड़े रहे, चेहरे का रंग भी नहीं बदला, कुछ नहीं हुआ। अच्छा, दीमक लकड़ी को चाट रही है, लेकिन हजरत सुलेमान की तरफ आने की किसी की हिम्मत नहीं है। यानी खुदा ने मखलूक को यह बता दिया है कि शान नबुव्वत क्या होती है, नबवी शान क्या होती है। और आप तशरीफ लाए, फिर जिन्नात को पता चला, अरे हम तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में सोच रहे थे कि ये तो रात दिन खड़े हुए हैं। इससे ये बात भी वाज़ेह हो गई कि जिन्नात को इल्म गैब नहीं है। वो बड़े डींगे मारते थे कि हमें इल्म गैब है, और हम लोगों को जो आ करके बातें बताते हैं वो गैब की खबरें देते हैं। तो अगर उनको इल्म गैब होता तो कुरान कहता कि वो सुलेमान अलैहिस्सलाम के विसाल की खबर उनको क्यों नहीं हुई। इससे यहाँ हमें भी अपने अकीदे की इस्लाह करनी चाहिए कि अगर किसी को जिन्नात की हाजिरी आती, तवज्जो करें आप, अगर किसी को, भाई वली की हाजिरी तो किसी को नहीं आ सकती, लेकिन परी है, जिन्नात है, इसकी हाजिरी आ सकती। तो किसी को अगर जिन्नात की हाजिरी आती है और वो गैब की खबर दे
اس کو ماننا نہیں چاہیے. اگر آپ اس کو مانیں گے یہ سوچ کر، کیونکہ قرآن تو کہتا ہے کہ ان کو غیب کی خبر نہیں ہے، اگر آپ اس کو یہ سوچ کے کہ اس کو غیب کی خبر ہے، غیب کا علم ہے، یہ سوچ کر مانیں گے تو کفر ہوگا. تجدید ایمان اور جو ہے وہ تجدید نکاح، اگر بیوی رکھتا ہے تو تجدید نکاح لازم آئے گا. اس بلا میں بہت لوگ مبتلا ہیں. چلو وہ فلاں کو جنات کی حاضری آتی ہے، اس سے چل کر کے پوچھ لیتے ہیں کہ میرا دھندا کیوں بند ہے. جیسے تم ہو ویسے وہ ہے، اس کو کیا خبر. قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کو نہ مانو گے تو کس کو مانو گے. ہاں یہ ایک الگ بات ہے، ایک میٹر الگ ہے. جنات کہیں خود جا کر دیکھ کر خبر آ کر کے بتائے، یہ الگ عنوان ہے. جیسا کہ عفریت نے کہا تھا کہ میں آپ کی محفل ختم ہونے سے پہلے لاؤں گا، مطلب کیا کہ وہاں جائے گا اور لائے گا نا. تو اگر اب وہ وہاں جا کر کے دیکھ کر کے خبر لاتا ہے تو یہ غیب کی خبر نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تو دیکھ کر رہا، مشاہدہ ہے نا یہ. اس لیے اس کے اندر تفصیل ہے، اس پہ غور کرنا چاہیے. اور یہی ہمارے علماء کا فتویٰ بھی ہے کہ اگر کوئی جنات کو غیب داں مانتا ہے کہ وہ غیب کی خبریں بتاتے ہیں تو یہ قرآن مقدس کی نص کے خلاف ہے. اور اس میں مزید تفصیلات انشاءاللہ پھر کبھی آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. اللہ تعالی ہم سب کو حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائیں. 2-3 منٹ کے لیے ٹیچروں کو ریٹائرڈ ہونے کے بعد جو پینشن ملتی ہے اسے لینا جائز ہے؟ ہاں بالکل جائز ہے. پینشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے حکومت کی نوکری کی، نوکری کے بعد آپ بوڑھے ہو گئے تو ریٹائر کر دیے گئے، تو اب اس کا آدھا حصہ یا کچھ حصہ وہ بوڑھوں کو ملتی ہے، تو وہ بالکل لینا جائز ہے، کوئی حرج نہیں. یہ دوسرا سوال دیا ہوا ہے لیکن وہ اختلافی ہے، میں اس کو نہ پڑھتا ہوں نہ اس کا جواب دیتا ہوں. جس کو ملنا ہے وہ مجھ سے ڈائریکٹ مل کر کے اس کو پوچھ لیں. تیسرا سوال ہے کہ کفن کا رنگ سفید ہونا ضروری ہے یا نہیں. تو سنت تو یہی ہے کہ کفن کا رنگ سفید ہو، یہی سنت ہے، یہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم ہے کہ اپنے مردوں کو سفید رنگ کے کفن دو، اور یہی اسی پر امت کا عمل بھی ہے. لیکن اگر کہیں ایسا ہو کہ سفید رنگ میسر نہ آتا ہو، جیسے اللہ نہ کرے کبھی فساد ہو جائے اور کسی کا انتقال ہو جائے، اب نکل ہی نہیں سکتے گھر کے باہر، اور گھر سے لے کر قبرستان تک چند لوگوں کو جانے کی اجازت ہے، وہ بھی رکشہ میں یا ایمبولینس وغیرہ میں، اور کہیں نہیں جا سکتے، تو اب سفید کپڑا میسر نہیں ہے، سفید کفن نہیں ملتا. تو ایسی صورت میں جس کلر کا ملے اس کلر کا کفن دیا جا سکتا ہے. لیکن سنت یہی ہے کہ سفید دیا جائے. اگر سفید نہ ملے، عذر ہے، تو جو کلر چاہیں دے سکتے ہیں.